बचपन से मेरा भाई छोटा मेरे कमरे में सोता था। घर छोटा था, अलग बिस्तर का इंतज़ाम नहीं हो सकता था। मैं बड़ी थी होने की वजह से इसकी हर ज़रूरत का ख़्याल रखती थी। जैसे-जैसे वक़्त गुज़रा, हम दोनों के दरमियान रिश्ता बहुत गहरा और ख़ास होता चला गया। जब वो 18 साल का हुआ तो मुझे एहसास हुआ कि वो अब मासूम बच्चा नहीं रहा। इसकी अदाओं में एक नई निराली कशिश आ गई थी। रात को एक ही कमरे में होने पर लगता जैसे सारी दुनिया हमसे दूर हो गई है और सिर्फ हम दोनों एक दूसरे के करीब हैं। इस रात मैं देर तक जाग रही थी। भाई ने मुस्कुराते हुए कहा, दीदी नींद नहीं आ रही क्या? मैंने कहा, बस सोच रही थी कि ज़िंदगी कितनी जल्दी बदल जाती है। वो मेरे करीब आकर बैठा। मैंने मजाक में इसके बाल खींचे तो वो बोला, दीदी आप अभी भी कॉलेज वाली लड़की लगती हो, शादी क्यों नहीं की? मैंने हल्का सा मुस्कुराते हुए कहा, मजबूरियां थी। वो आहिस्ता से करीब आए और बोला, दीदी आपके बगैर मुझे नींद नहीं आती। अगली रातों में वो थका हुआ आता, मैं इसका ख्याल रखती। एक रात इसने कहा, दीदी आज थोड़ी मालिश कर दो। वो धीरे से बोला, आपके पास होने पर सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। मैंने शर्माते हुए कहा, पागल, अब भी वही छोटा बच्चा है। इसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, नहीं दीदी अब मैं बच्चा नहीं रहा। इसके बाद वो मेरे करीब आया, सर मेरे कंधे पर रख दिया। हमारी बातें गहरी होती गईं। वो मुझे अपनी दुनिया बता रहा था, मैं इसे अपनी परेशानियां। एक रात इसने धीरे से कहा, दीदी आप मेरी ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत हकीकत और बहन हो। वक्त इसी तरह गुजरता गया। दोनों ही एक ही कमरे में रहते, रात गए तक बातें करते, कभी छत पर बैठकर सितारे गिनते तो कभी बारिश के दिनों में खिड़की के पास बैठे चाय पीते। बहन ने अपनी बहुत सी ख्वाहिशें घर की खातिर छोड़ दी थी। कॉलेज के बाद वो मज़ीद पढ़ना चाहती थी मगर घर के हालात इजाज़त नहीं देते थे। इसने खामोशी से अपनी ख्वाहिशें दिल में दफन कर लीं और घर संभाल लिया। भाई को जब इस बात का एहसास हुआ तो इसने एक दिन कह दिया कि एक दिन मैं सब ठीक कर दूंगा, आपको कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होने दूंगा। वो मुस्कुरा दी, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस तुम कामयाब हो जाओ। भाई हमेशा इस बात को संजीदगी से लेता। वो रात देर तक पढ़ता रहता, कभी थक जाता तो बहन खामोशी से इसके लिए चाय बना लेती। एक सर्द रात थी, बाहर हल्की हल्की बारिश हो रही थी। बिजली भी चली गई थी, कमरे में सिर्फ मोमबत्ती की हल्की रोशनी थी। भाई किताब बंद करके खिड़की के पास जाकर बैठ गई। दीदी हाँ, कभी कभी लगता है हम बहुत जल्द बड़े हो गए। वो चंद लम्हे खामोश रही, फिर बोली, शायद जिम्मेदारियां इंसान को जल्द बड़ा कर देती हैं। वो मुस्कुराया, लेकिन एक बात अच्छी है, हम हमेशा एक दूसरे के साथ रहे। इस रात दोनों देर तक पुरानी बातें याद करते रहे। बचपन की शरारतें, स्कूल के किस्से, ईद की खुशियाँ और वो दिन जब घर में सिर्फ एक पंखा होता था और दोनों इसी के सामने बैठकर लड़ते रहते थे। वक्त गुजरता गया, भाई यूनिवर्सिटी पहुंच गया। अब इसकी मसरूफियात बढ़ गई थी। पहले जैसी लंबी बातें कम होने लगी मगर ताल्लुक में वही गर्मी बाकी थी। बहन अक्सर रात को इसका इंतज़ार करती। जब वो देर से घर आता तो पूछती, खाना खाया है या नहीं, और वो हमेशा एक ही जवाब देता, अगर आपके साथ ना खाऊं तो मज़ा नहीं आता। एक दिन भाई बहुत परेशान घर आया, इसके इम्तहानात ख़राब हुए थे। वो खामोशी से कमरे में जाकर बैठ गया। बहन इसके कमरे में गई और आहिस्ता से बोली, हर हार इंसान को कुछ सिखाती है, खुद पर इतना सख्त मत बनो। वो पहली बार इसके सामने रुक रहा। मैं आपको मायूस नहीं करना चाहता, बहन ने नरमी से कहा, तुम कभी मुझे मायूस नहीं कर सकते। ये अल्फाज इसके दिल में हमेशा के लिए बस गए। चंद साल बाद बाइक की नौकरी लग गई, घर के हालात बदलने लगे। पहली तनख्वाह मिलने पर वो सीधा घर आया और एक छोटा सा तोहफा बहन को दिया। ये क्या है? आपके लिए। बहन ने डिब्बा खोला तो इसमें खूबसूरत घड़ी थी। इतनी महंगी चीज़ क्यों ली? इसी तरह वो हंस पड़ा, आपने सारी ज़िंदगी मेरे लिए वक्त निकाला है, ये सिर्फ इसी वक्त के लिए छोटा सा शुक्रिया है। बहन की आंखें नम हो गई। फिर एक दिन इसके लिए रिश्ता आया। घर में खुशी की फिजा थी मगर भाई गैर मामूली तौर पर खामोश रहने लगा। रात को छत पर बैठे वो आहिस्ता से बोला, घर बहुत खाली हो जाएगा। बहन ने आसमान की तरफ देखते हुए कहा, कुछ रिश्ते कभी दूर नहीं होते, चाहे लोग कितने ही दूर चले जाएं। शादी के दिन भाई हर काम में मसरूफ रहा मगर जब रुखसती का वक्त आया तो वो खुद को मजबूत न रख सका। बहन गाड़ी में बैठने लगी तो इसने धीरे से कहा, आप हमेशा मेरा घर
رہیں گی۔ بہن کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ زندگی آگے بڑھتی رہی، دونوں اپنی اپنی مصروفیات میں گم ہو گئے، مگر ہر ہفتے فون پر گھنٹوں بات ہوتی، کبھی بچپن یاد کرتے، کبھی ماں کی ڈانٹ، کبھی وہ پرانا کمرہ جہاں ان کی آدھی زندگی گزری تھی۔ وقت نے بہت کچھ بدل دیا تھا، مگر ان کے درمیان محبت، احترام اور اپنائیت ویسے ہی رہی، اور شاید کچھ رشتوں کی اصل خوبصورتی یہی ہوتی ہے، وہ وقت کے ساتھ بدلتے نہیں بلکہ اور گہرے ہو جاتے ہیں۔ وقت اپنی رفتار سے آگے بڑھتا رہا، گھر کے حالات بھی بدلنے لگے تھے۔ پرانا صحن جہاں کبھی شام کے وقت سب اکٹھے بیٹھتے تھے، اب پہلے جیسا آباد نہیں رہتا تھا۔ ماں کی طبیعت اکثر خراب رہنے لگی تھی اور والد پہلے سے زیادہ خاموش ہو گئے تھے۔ بھائی اب نوکری کے سلسلے میں کافی مصروف رہتا، مگر ہر شام گھر آتے ہی سب سے پہلے ماں کے کمرے میں جاتا، پھر عادت کے مطابق اپنے پرانے کمرے کے دروازے پر چند لمحے رک جاتا۔ وہی کمرہ، وہی کھڑکی، وہی دیوار پر لگی پرانی تصویریں، فرق صرف اتنا تھا کہ اب وہاں خاموشی رہتی تھی۔ ایک شام بارش ہو رہی تھی، بھائی کھڑکی کے پاس کھڑا باہر دیکھ رہا تھا کہ فون بجا۔ اسکرین پر بہن کا نام دیکھ کر اس کے چہرے پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی۔ السلام علیکم دیدی۔ وعلیکم السلام، کیا کر رہے ہو؟ کچھ نہیں دیدی، بس بارش دیکھ رہا ہوں۔ وہ ہنس پڑی، تمہیں بارش ہمیشہ سے پسند تھی اور آپ کو بھی ہمیشہ چائے چاہیے ہوتی تھی۔ بارش میں دونوں چند لمحے خاموش رہے، پھر بہن نے دھیرے سے پوچھا، گھر کا خیال رکھتے ہو نا؟ وہ نرم لہجے میں بولا، آپ کی عادتیں ابھی تک نہیں گئیں۔ فون بند کرنے کے بعد وہ کافی دیر خاموش بیٹھا رہا۔ کچھ لوگ دور جا کر بھی زندگی کا حصہ رہتے ہیں۔ چند مہینوں بعد عید آئی۔ بہن کئی دن بعد گھر آنے والی تھی۔ ماں صبح سے تیاریوں میں مصروف تھی، بھائی بھی غیر معمولی طور پر خوش نظر آ رہا تھا۔ دروازے کی گھنٹی بجی تو وہ تقریباً فوراً دروازے کی طرف گیا۔ بہن سامنے کھڑی مسکرا رہی تھی۔ اتنے خوش کیوں لگ رہے ہو؟ وہ ہنس پڑا۔ گھر مکمل لگ رہا تھا، رات گئے تک سب بیٹھے باتیں کر رہے تھے، پرانی تصویریں دیکھیں، بچپن کے قصے دہرائے گئے اور ہر بار پر ہنسی گونجتی رہی۔ رات کو چھت پر ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، بہن رنگنگ کے پاس کھڑی آسمان دیکھ رہی تھی۔ بھائی بھی آ کر اس کے پاس کھڑا ہو گیا۔ یاد ہے، وہ بولا، آپ کہا کرتی تھی کہ ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا۔ بہن نے مسکرا کر کہا، اور دیکھو ہو گیا نا۔ وہ خاموشی سے سر ہلاتا رہا۔ زندگی نے دونوں کو الگ راستے دیے تھے، مگر ان رستوں کے درمیان ایک تعلق ہمیشہ قائم رہا، خلوص کا، اعتماد کا اور ان یادوں کا جو کبھی پرانی نہیں ہوتی۔ اسی رات بھائی نے دل ہی دل میں سوچا کہ شاید گھر صرف دیواروں سے نہیں بنتا، کچھ لوگ ہی انسان کا اصل گھر ہوتے ہیں۔ اور یہ بہن اور بھائی کی محبت ہمیں دکھاتی ہے کہ زندگی میں جتنی مرضی مشکلات آ جائیں، ہمیں ٹوٹنا نہیں چاہیے، ہمیں گرنا نہیں چاہیے، ہمیں ہر بار اٹھنا چاہیے اور پھر سے ہمت کرنی چاہیے۔ تو دوستو، آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔